तौरात में बनी इसराइल को बार बार खबरदार किया गया कि अगर वो हक से मुंह मोड़ लेंगे तो उनकी ज़मीन उनसे छन जाएगी और वो कौमों में बिखर जाएंगे। इंजील में भी नाफरमानी और रूहानी ज़वाल के नताइज को वाज़ेह किया गया कि जब कौमें अपने अहद को भुला देती हैं तो उन पर कमज़ोरी और इंतशार मुसल्लित हो जाता है। कुरान में भी वाज़ेह फरमाया गया कि जब कौमें जुल्म और फसाद में बढ़ जाती हैं तो उनकी ताकत उनके हाथ से निकल जाती है और वो ज़मीन में मुंतशिर कर दी जाती हैं। ये कहानी उसी हकीकत की एक गहरी मिसाल है। शुमाली सल्तनत के ज़वाल की कहानी। एक ऐसी सल्तनत जो ताकतवर थी मगर अंदर से खोखली हो रही थी। अगर आप तारीख़ की उन सच्चाइयों को समझना चाहते हैं जो सिर्फ वाक़यात नहीं बल्कि अबरत हैं तो इस कहानी को आखिर तक ज़रूर सुनें क्योंकि ये सिर्फ माजी नहीं ये हाल का आईना भी है। हम उस वक्त कदीम ज़माने में खड़े हैं जहाँ शुमाली सल्तनत के पहाड़ों पर खामोशी छा रही है। खेत सुनसान हैं, बाजार बेरौनक हो रहे हैं और लोगों के दिलों में एक अनजाना खौफ बढ़ रहा है। ये वो वक्त है जब ताकत दिखाई देती है मगर अंदर से कमज़ोर हो चुकी होती है। शुमाली सल्तनत इसराइल अपनी तारीख़ के नाजुक तरीन दौर से गुज़र रही थी। हुक्मरान बदल रहे थे, इक़्तिदार के लिए साजिशें आम थीं, लोगों के दरमियान इत्तेहाद ख़त्म हो रहा था। हर नया बादशाह पहले बादशाह से ज़्यादा देर तक कायम नहीं रहता था क्योंकि तख्त अब खिदमत का नहीं बल्कि जंग का मरकज़ बन चुका था। इधर आम लोग अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ थे, किसान ज़मीनों में काम कर रहे थे, ताजिर बाज़ारों में थे, मगर एक चीज़ बदल चुकी थी, उनके दिलों में इत्मीनान ख़त्म हो गया था क्योंकि जब कौम अंदर से तक़सीम हो जाए तो बाहर का ख़तरा और भी करीब आ जाता है। शुमाल की तरफ एक अजीम ताकत उभर रही थी, असूर की सल्तनत। ये कोई आम सल्तनत नहीं थी, ये एक मुनज़्ज़म और सख्त निज़ाम पर कायम ताकत थी जिसका मकसद सिर्फ फतह नहीं था बल्कि मुकम्मल कंट्रोल था। असूर की फ़ौजें जहाँ भी जाती सिर्फ शहर नहीं जीतती, वो लोगों की सोच भी बदल देती। वो जानते थे कि अगर किसी कौम को हमेशा के लिए काबू में रखना है तो उसे इसकी ज़मीन से अलग करना होगा। यही वो सोच थी जो आगे चलकर पूरी तारीख़ बदलने वाली थी। शुमाली सल्तनत के अंदर नबियों की आवाज़ें बुलंद हो रही थीं, वो लोगों को ख़बरदार कर रहे थे कि तुम्हारा ज़वाल करीब है, तुमने अदल छोड़ दिया है, तुमने हक़ को पीछे छोड़ दिया है। मगर जब मुआशरे में गुरूर बढ़ जाए तो नसीहत कमज़ोर हो जाती है। लोग समझते थे कि ये ख़तरा सिर्फ बातें हैं क्योंकि अभी तक ज़िंदगी चल रही थी, अभी तक शहर कायम थे, अभी तक दीवारें खड़ी थीं, मगर तारीख़ हमेशा यही धोखा देती है। वो वक्त पर खामोश रहती है और फिर अचानक बोलती है, और जब बोलती है तो बहुत देर हो चुकी होती है। फिर वो लम्हा आया जिसने सब कुछ बदल दिया। असूर की फ़ौजें शुमाली सरहदों पर दाखिल हुईं। पहले छोटे शहर गिरे, फिर किले टूटे, फिर रास्ते बंद हो गए, हर जगह खौफ फैल गया। लोगों को पहली बार एहसास हुआ कि ये जंग रुकने वाली नहीं। ये सिर्फ हमला नहीं था, ये एक मंसूबा था। शहर एक एक करके गिरते गए और हर शहर के साथ लोगों की उम्मीद भी कम होती गई। अब दारुल हुकूमत सामरी बाकी रह गया था, वही शहर जो इस सल्तनत का दिल समझा जाता था। सामरी के गर्द घेराव शुरू हुआ। ये घेराव दिनों का नहीं था, ये महीनों का नहीं था, ये बरसों का था। दीवारों के अंदर लोग कैद थे, खुराक कम हो रही थी, पानी ख़त्म हो रहा था और हर दिन पिछले दिन से ज़्यादा सख्त था। बाहर दुश्मन सब्र से बैठा था, वो जानता था कि वक्त इसके साथ है, क्योंकि जब एक शहर को भूख घेर ले तो तलवार की ज़रूरत कम रह जाती है। अंदर शहर के लोग बदल रहे थे, कुछ लोग उम्मीद खो रहे थे, कुछ लोग गुस्से में थे, कुछ लोग खामोश हो चुके थे।
اور کچھ صرف انتظار کر رہے تھے کہ یہ سب کب ختم ہوگا۔ یہ وہ لمحہ ہے جب قومیں صرف جسمانی طور پر نہیں مرتیں، وہ ذہنی طور پر ٹوٹنے لگتی ہیں۔ اب ہر شخص اپنے بارے میں سوچ رہا تھا، کوئی قوم کے بارے میں نہیں سوچ رہا تھا، اور یہی زوال کی سب سے بڑی علامت ہے۔ شہر کے دروازوں کے باہر ایک مکمل نظام کھڑا تھا۔ اسور کی فوج منظم تھی، ان کے سپاہی تربیت یافتہ تھے، ان کے فیصلے پہلے سے طے شدہ تھے۔ یہ کوئی جذباتی جنگ نہیں تھی، یہ حساب کتاب کی جنگ تھی، اور جب جنگ حساب پر ہو تو جذبات ہمیشہ ہار جاتے ہیں۔ اب شہر کے اندر ایک سوال بار بار اٹھ رہا تھا، کیا ہم بچ جائیں گے یا ختم ہو جائیں گے؟ لیکن اس سوال کا جواب کسی کے پاس نہیں تھا، کیونکہ اصل مسئلہ باہر نہیں تھا، اصل مسئلہ اندر تھا۔ یہ قوم کب سے تقسیم ہو چکی تھی، یہ قوم کب سے اپنی اصل راہ سے ہٹ چکی تھی، یہ قوم کب سے اپنے اصول بھول چکی تھی، اور اب اس کے نتائج سامنے تھے۔ یہاں ایک اہم سبق چھپا ہے، جب کوئی قوم اندر سے ٹوٹ جائے تو باہر کا دشمن صرف انجام لکھتا ہے۔ اب شہر کے لوگوں کو پہلی بار یہ حقیقت سمجھ آ رہی تھی کہ طاقت صرف دیواروں سے نہیں ہوتی، طاقت اتحاد سے ہوتی ہے۔ مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی، سامری کی دیواریں آخرکار ٹوٹنے والی تھیں، اور اس کے ساتھ ہی ایک پوری سلطنت کی پہچان بھی ختم ہونے والی تھی۔ سامری کی دیواریں ٹوٹ چکی تھیں، شمالی سلطنت اب اپنی آخری سانسیں لے رہی تھی۔ وہ شہر جو کبھی طاقت، پہچان اور حکومت کا مرکز تھا، اب خاموشی میں ڈوب چکا تھا۔ دھویں، چیخیں اور ٹوٹے ہوئے گھروں کے درمیان ایک پوری قوم اپنی قسمت سے مل رہی تھی۔ لیکن اصل کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، یہاں سے وہ آغاز ہوتا ہے جسے تاریخ میں جلاوطنی کہا جاتا ہے۔ اسور کی فوجیں شہر میں داخل ہوئیں۔ یہ کوئی بے ترتیب حملہ نہیں تھا، یہ ایک منظم عمل تھا۔ لوگوں کو قتل کرنے سے زیادہ اہم ان کے ذہن کو توڑنا تھا، اور اس کے لیے سب سے مؤثر طریقہ تھا انہیں ان کی زمین سے جدا کرنا۔ گھروں سے لوگ نکالے گئے، خاندان الگ کیے گئے، بچوں کو والدین سے جدا کیا گیا۔ یہ صرف جنگ نہیں تھی، یہ شناخت کو توڑنے کا عمل تھا۔ شمالی سلطنت کے لوگوں کو لمبے قافلوں کی صورت میں دور دراز علاقوں کی طرف لے جایا گیا۔ صحرا، پہاڑ اور اجنبی راستے ان کا مقدر بنے۔ ہر قدم پر وہ اپنی زمین سے دور جا رہے تھے، اور ہر قدم پر ان کی پہچان کمزور ہو رہی تھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ایک قوم جسمانی طور پر موجود تھی، مگر ریاست کے طور پر ختم ہو چکی تھی۔ اسور کی حکمت عملی بہت گہری تھی۔ وہ جانتے تھے کہ اگر لوگوں کو ایک جگہ رہنے دیا جائے تو وہ دوبارہ متحد ہو سکتے ہیں۔ اس لیے انہیں مختلف علاقوں میں بکھیر دیا گیا، کچھ کو دور مشرق میں بھیجا گیا، کچھ کو شمالی علاقوں میں، اور کچھ کو ایسے شہروں میں جہاں وہ کبھی ایک دوسرے سے نہ مل سکیں، اور ان کی جگہ دوسرے علاقوں کے لوگ سامری میں لا کر بسائے گئے۔ یوں ایک نئی آبادی پیدا ہوئی، مگر پرانی شناخت ختم ہو گئی۔ یہ صرف زمین کی تبدیلی نہیں تھی، یہ یادداشت کی تبدیلی تھی۔ اب وہ بچے جو نئے علاقوں میں بڑے ہو رہے تھے، انہیں اپنی اصل سرزمین کا نام بھی دھندلا سا لگنے لگا تھا۔ زبان بدل رہی تھی، رسمی بدل رہی تھیں، اور آہستہ آہستہ یادیں بھی بدلنے لگیں۔ یہی وہ لمحہ ہے جسے تاریخ خاموشی سے بھولنے کا آغاز کہتی ہے۔ لیکن ہر قوم مکمل طور پر نہیں مٹتی۔ کچھ لوگ ایسے بھی تھے جنہوں نے اپنی یادوں کو تھام لیا۔ وہ قافلوں میں چلتے ہوئے بھی اپنی سرزمین کے قصے سناتے تھے۔ وہ اپنے بچوں کو بتاتے تھے کہ ہم کہاں سے آئے ہیں، ہم کون تھے۔ یہ لوگ وہ تھے جو بکھرنے کے باوجود اندر سے نہیں ٹوٹے تھے۔ مگر وقت ہمیشہ ہر چیز کے ساتھ انصاف نہیں کرتا۔
कई नस्लों के बाद बहुत से लोग अपनी असल शनाख्त खो बैठे। वो नए मुआशरों में घुल मिल गए और उनकी पहचान आहिस्ता आहिस्ता तारीफ के पर्दे में चली गई। यही वो जगह है जहाँ गुमशुदा कबाइल का राज शुरू होता है कि वो कहाँ गए, क्या वो ख़त्म हो गए, या फिर वो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में बिखर कर नई शक्ल इख्तियार कर गए। इसका वाज़ेह जवाब आज तक मौजूद नहीं, लेकिन एक बात वाज़ेह है, वो सिर्फ गायब नहीं हुए, वो तब्दील हो गए। अब हम असूर की सल्तनत को देखते हैं। ये सल्तनत अपने उरूज पर थी, शहरों पर कंट्रोल, रास्तों पर कब्ज़ा और वसी इलाकों पर हुकूमत। मगर इस ताकत के अंदर एक खामोश कमज़ोरी भी थी। वो कमज़ोरी थी खौफ पर मबनी निज़ाम। क्योंकि जब आप लोगों को सिर्फ डर से कंट्रोल करते हैं, तो वो आपके साथ दिल से नहीं जुड़ते। वो सिर्फ वक्त के साथ चलते हैं, और वक्त हमेशा बदलता है। असूर ने लाखों लोगों को अपनी ज़मीन से हटाया, मगर वो ये नहीं समझ सका कि इंसान सिर्फ ज़मीन से नहीं जुड़ा होता, वो यादों से भी जुड़ा होता है, और यादें कभी मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं होती। वो नस्लों के अंदर सफ़र करती रहती हैं। कुछ लोगों ने जलावतनी में नई जिंदगियां शुरू की, कुछ ने पुरानी यादों को जिंदा रखा, और कुछ ने खामोशी इख्तियार कर ली। लेकिन हर सूरत में एक सवाल बाकी रहा, हम कौन हैं जब हमारी ज़मीन हमारे साथ ना हो? ये सवाल उस वक्त के लिए नया था, मगर आने वाली तारीख के लिए बहुत अहम बनने वाला था, क्योंकि अब इंसान की शनाख्त सिर्फ जोग्राफिया से नहीं जुड़ी थी। अब ये सवाल बन गया था कि शनाख्त अंदर से होती है या बाहर से। असूर की सड़कों पर काफिले चल रहे थे, दूर दूर तक बिखरे हुए लोग, हर एक अपनी अपनी सिमत में जा रहा था, और पीछे एक सल्तनत रह गई थी जो समझ रही थी कि इसने सब कुछ कंट्रोल कर लिया है, मगर हकीकत में उसने सिर्फ एक नई कहानी शुरू की थी। एक ऐसी कहानी जो आने वाली नस्लों में भी जिंदा रहेगी। और यही वो मकाम है जहाँ तारीख खामोशी से अपना दूसरा रुख दिखाती है। क्योंकि जब एक कौम बिखरती है, तो वो ख़त्म नहीं होती, वो दुनिया में फैल जाती है, और फिर मुख्तलिफ शक्लों में जिंदा रहती है। शुमाली सल्तनत अब तारीख के नक्शे पर एक रियासत के तौर पर मौजूद नहीं थी। सामरी की गलियां खामोश हो चुकी थीं। वो ज़मीन जो कभी एक कौम की पहचान थी, अब मुख्तलिफ आबादियों के दरमियान तकसीम हो चुकी थी। लेकिन जो चीज़ ख़त्म नहीं हुई थी, वो इंसान की याद थी। जलावतनी में जाने वाले लोग मुख्तलिफ इलाकों में बिखर चुके थे। किसी को पहाड़ी इलाकों में बसाया गया, किसी को वादियों में, और कुछ को बड़े शहरों के दरमियान छोटे गिरोहों की शक्ल में रखा गया। हर जगह वो नए माहौल में ढलने की कोशिश कर रहे थे, मगर उनके अंदर एक खला मौजूद था। ये खला सिर्फ ज़मीन का नहीं था, ये शनाख्त का था। कुछ लोग वक्त के साथ अपनी पुरानी ज़बानें भूलने लगे, कुछ ने नए नाम इख्तियार कर लिए, कुछ ने नए रस्म व रिवाज अपना लिए, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जो अंदर से टूटने के बावजूद अपनी यादों से जुड़े रहे। वो अपने बच्चों को बताते थे कि हम कहाँ से आए हैं, हमें क्यों यहाँ लाया गया, और हम कौन थे। ये यादें उनके लिए एक खामोश ताकत थीं, जो इन्हें मुकम्मल तौर पर मिटने नहीं देती थीं। यही वो लम्हा था जहाँ तारीख एक नए सवाल की तरफ बढ़ रही थी। क्या इंसान की पहचान इसकी ज़मीन है, या इसकी याद? असूर की सल्तनत अपने उरूज पर थी। वो समझते थे कि इन्होंने एक ख़तरा ख़त्म कर दिया है, मगर तारीख़ ने हमेशा साबित किया है कि इंसान को मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं किया जा सकता, सिर्फ इसकी शक्ल बदल सकती है। वक्त गुज़रता गया, नस्लें बदलती गईं, और वो लोग जो कभी एक कौम थे अब मुख्तलिफ मुआशरों में घुल मिल गए। कुछ ने अपने नए माहौल में तरक्की की, कुछ ने खामोशी इख्तियार कर ली,
اور کچھ نے اپنی اصل شناخت کو چھپانا شروع کر دیا۔ یہی وہ عمل تھا جس نے گمشدہ قبائل کے تصور کو جنم دیا۔ وہ قبائل جو تاریخ میں واضح طور پر نظر نہیں آتے، مگر مختلف ثقافتوں میں ان کے اثرات کہیں نہ کہیں باقی رہتے ہیں۔ یہ صرف ایک قوم کی کہانی نہیں تھی، یہ انسان کی بقا کی کہانی تھی، کیونکہ جب سب کچھ چھن جائے تو انسان کے پاس صرف اس کی یادیں رہ جاتی ہیں، اور یادیں وہ چیز ہیں جو وقت کے ساتھ کمزور تو ہو سکتی ہیں مگر ختم نہیں ہوتی۔ ادھر اسور کی سلطنت بھی ہمیشہ قائم نہیں رہی۔ جو طاقت اس نے حاصل کی تھی وہ بے حد وسیع تھی، مگر اسی وسعت نے اس کے اندر بوجھ پیدا کر دیا۔ بہت سے قومیں اس کے کنٹرول میں تھیں، مگر دل سے کوئی اس کے ساتھ نہیں تھا۔ یہی خاموش حقیقت بعد میں اس کی کمزوری بننے لگی، کیونکہ تاریخ میں سب سے مضبوط طاقت وہ نہیں جو سب کو دبائے، بلکہ وہ ہے جو سب کو جوڑ سکے۔ اور اسور نے صرف دباؤ کو سیکھا تھا، جڑنے کو نہیں۔ وقت گزرتا رہا، اور وہ سلطنت جو ناقابل شکست لگتی تھی، اپنی بنیادوں میں کمزور ہونے لگی۔ باغی تحریکیں بڑھنے لگیں، دور دراز علاقوں میں بے چینی پھیلنے لگی، اور اندرونی نظام پر دباؤ بڑھ گیا۔ یہ وہی دور تھا جہاں تاریخ اپنا رخ بدلنے لگتی ہے، خاموشی سے لیکن مکمل طور پر۔ اب وہ قوم جو جلاوطن ہوئی تھی، وہ کسی ایک جگہ نہیں تھی، وہ پوری دنیا میں بکھر چکی تھی۔ کچھ لوگ نئے معاشروں میں مکمل طور پر ضم ہو گئے، کچھ نے اپنی پرانی پہچان کا کچھ حصہ محفوظ رکھا، اور کچھ صرف ایک یاد بن کر رہ گئے۔ لیکن ایک بات باقی رہی، ان کی کہانی ختم نہیں ہوئی تھی۔ وہ کہانی اب زمین سے نکل کر وقت میں داخل ہو چکی تھی۔ یہ وہ مقام ہے جہاں انسان سمجھتا ہے کہ وہ ختم ہو گیا ہے، مگر اصل میں وہ نئی شکل میں شروع ہوتا ہے۔ اور یہی بنی آدم کا اصل سبق ہے، کہ کوئی قوم مکمل طور پر مٹتی نہیں، وہ صرف تبدیل ہوتی ہے، بکھرتی ہے، اور پھر تاریخ کے مختلف حصوں میں دوبارہ ظاہر ہوتی ہے۔ اس کہانی کا اختتام یہاں نہیں ہے، یہ صرف ایک باب تھا۔ اصل سوال اب بھی باقی ہے، جب ایک قوم اپنی زمین کھو دے تو کیا وہ اپنی حقیقت بھی کھو دیتی ہے، یا پھر حقیقت زمین سے آزاد ہو جاتی ہے؟ یہ سوال آج بھی زندہ ہے، اور شاید ہمیشہ رہے گا، کیونکہ یہ صرف شمالی سلطنت کی کہانی نہیں، یہ پوری انسانیت کی کہانی ہے۔